सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। लोग बादशाह बनकर भी कितनी आजिज़ी करते थे क्योंकि कोई ऊपर मुरब्बी था, सुल्तान औरंगजेब आलमगीर। हालांकि हमारा उसका कोई घरेलू ताल्लुक ही नहीं है, लेकिन जो है वो है। आज सुल्तान को बहुत बदनाम करने की कोशिश की जा रही। औरंगजेब आलमगीर एक मर्तबा ईद की नमाज पढ़ने के लिए लेट हो गए और ईदगाह भर गई थी। तो जहां चप्पल लोगों के रखे जाते हैं, सुल्तान ने मुसल्ला वहीं बिछाकर वहां बैठ गए। जिसको लोग अखंड भारत कहते हैं, उस अखंड भारत का पूरे हिंदुस्तान का बादशाह मुसलमानों की जूतियों के पास बैठ रहा है। यहां मोहल्ले का कारपोरेटर भी चाहता है कि मैं मस्जिद में आऊं तो लोग मेरे लिए जगह खाली करें। जो लोगों की होठों की भीख पर कुछ बनते हैं, उनका ये हाल है। वो खानदानी तौर पर नस्लन बादा नस्लिन बादशाह था, लेकिन लोगों की जूतियों के पास मुसल्ला बिछा करके बैठ गया। तरबियत का नतीजा देखो, दिल वालों के पास, अहले इश्क के पास बैठने का नतीजा देखो। जब किसी ने गुजारिश की मुहियुद्दीन आलमगीर उठ करके थोड़ा आगे बढ़ जाए, यहां चप्पल है, तो कहा ये बादशाह का दरबार है। बादशाह का बादशाह हम नहीं है, बादशाह हकीकी तो वो है जिसके करम से लोगों को तख्त ताज नसीब होते हैं। बादशाह के यहां कोई बादशाह नहीं होता। जब मैं देर से आया हूं तो मैं यहीं बैठूंगा, क्योंकि रसूलुल्लाह का कानून यही है, मैं कुछ भी कर सकता हूं, कानून रिसालत नहीं तोड़ सकता। जब हमने तहकीक की कि बादशाह होकर भी वो बिगड़ा क्यों नहीं, आखिर वो ऐसा क्यों रहा, तो फिर हमें हिंदुस्तान की तारीख ने जवाब दिया कि ये काम उसने किया था जो अमेठी की सरजमीन पर मुल्ला जीवन के नाम से मशहूर था। उसने इश्क का ऐसा बीज बो दिया था कि बादशाह होकर भी उसके कदम उखड़ते हुए नहीं नजर आए। अगर बात आ गई तो बात अर्ज करूं, आज मुसलमान का लड़का बाइक पे बैठता है तो उसके कदम जमीन पे नहीं रहते। लड़कियों को ताकते झांकते जाता है, औकात भूल जाता है। क्यों? कोई तरबियत नहीं। जिसने ताजमहल बनाया लोग उसको बड़ी गालियां देते हैं, ये शाहजहां तुम्हारा बादशाह है। दिल्ली की जामा मस्जिद बन रही है, ऐलान होता है संगे बुनियाद वो रखेगा जिसकी असर और इशा की सुन्नतें गैर मुअक्कदा कभी तर्क न हुई हो, बालिग होने के बाद कभी उसकी तहज्जुद फौत न हुई हो, जिसकी तकबीर उला कभी न छूटी हो, संगे बुनियाद वो रखेगा। लोग इंतजार करते करते सुबह से शाम हुई तो बादशाह आंसू पोंछते हुए आगे बढ़ा। हम ही रख देते हैं तो किसी ने बाजू पकड़ के कहा शर्त बड़ी कड़ी है, आगे बढ़ने नहीं देंगे। कहा आंख में आंसू इसीलिए आ रहे हैं, अब तक पर्दे में थे अब बेपर्दा हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी शर्तें मेरे अंदर मौजूद है। जब हमने पूछा कि शाहजहां जैसे बादशाह में ये चीज कहां से आई, तो पता चला मियां मीर मोहम्मद की तरबियत का नतीजा था। मियां मीर मोहम्मद जैसे सूफी के पास जाके बैठता। बात शाहजहां की आई तो एक बात और अर्ज कर दूं तारीख के हवाले से। शाहजहां ने उस दौर में, आज से तकरीबन कमोबेश 400-500 साल पहले एक तख्त बनाया था। उस दौर में उसका खर्चा 7 करोड़ रुपया आया। 7 करोड़ आया था, रुपये तो थे नहीं, 7 करोड़ उस दौर के। आप जरा अंदाजा करें, मैं बहुत पढ़ा लिखा आदमी नहीं हूं, एक तालिब इल्म हूं, लेकिन अगर उस दौर का 7 करोड़ आप अंदाजा करें आज क्या है, सोचे तो सही ना। जो आज करोड़ों रुपए लेके घूम रहे, इनके सारे बाप दादा तुम्हारे यहां नौकरियां करते थे। सोचो तो सही ना, उस दौर की कितनी अहमियत है। सोने के सिक्के, चांदी के सिक्के होते थे, लोग नंगे भूखे थे जो आज बिल्डिंगों में बस रहे हैं, यह हाल था। और शाहजहां का तख्त कितने का बना था? 7 करोड़ का। बहुत दौलत थी आपके पास उस वक्त तक, जब तक तुम शराब नहीं पीते थे। बहुत दौलत थी तुम्हारे पास। बरतानिया के शाही खजाने में उतनी दौलत नहीं होती थी जितनी एक एक कलकत्ता के ताजिर के घर में दौलत पड़ी होती थी। बहुत दौलत थी जब तक औरतों पे पाप की नजर नहीं डालते थे। बहुत दौलत थी जब तक तुम्हारे बच्चे लड़कियों के साथ कंधे पे हाथ रख के जिना के मंसूबे नहीं बनाते थे।
بہت دولت تھی تمہارے پاس جب تک کہ تم عیاشیاں اور آوارگیاں نہ کرتے تھے. کیوں دولت تمہارے پاس کیوں نہ ہوتی؟ کیونکہ تمہارا خدا بادشاہ حقیقی ہے اور تمہارا نبی قاسم نعمت ہے. تمہیں نہ ملے تو پھر کس کو ملے؟ میرے امام کہتے ہیں کریم ایسا ملا کہ جس کے، توجہ کریں، کریم ایسا ملا کہ جس کے، کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ اور بھرے خزانے. بتاؤ اے مفلسوں کہ پھر کیوں تمہارا دل اضطراب میں ہے؟ آپ شراب جوے کو کیا سمجھتے ہیں؟ چوری چماری کو کیا سمجھتے ہیں؟ جہاں گناہ ہے وہاں فنا ہے. ٹیپو سلطان جس دن ان کی شہادت ہوئی تھی، انہوں نے چند موتیاں گلے میں پہن رکھی تھی. اس دور میں اس کی قیمت 5 لاکھ تھی. تمہارے بادشاہ لوگ موتیوں کا ہار پہنتے تھے اس دور میں. جب تک لوگ آنے پائی کا حساب جوڑتے تھے اس وقت بنیے لوگ، اس وقت 5-5 لاکھ کے صرف موتیوں کے ہار گلے میں ہوتے تھے. آپ غور فرمائیں، انگریزوں نے اتارا تو دیر تک دیکھتے رہ گئے کہ اتنے لاکھوں کا بھی کوئی صرف ہار پہنتا ہے. یہ اپنی تاریخ ہے. کیوں؟ اللہ سے مانگتے جب تک رہے صدق دل کے ساتھ. دولت ابلتی تھی، عزتیں تھی، وقار تھا. جب سے شرابی بنے، کبابی بنے، تو اقبال جیسا آدمی بھی پھر امید کا شاعر بھی شکوے کی بات کر گیا اور کہنے لگا کہ رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانے پر، برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر. لیکن اقبال شاید اس کو بھول گئے اس وقت کہ جب تک مسلمان صحیح تھا نا تو قدرت نے اتنا نوازا تھا کہ لوگ نوکریاں کرتے. کہتے ہیں کہ ایک دن سلیمان علیہ السلام 300 جانثاروں کے ساتھ تخت پر سفر کر رہے. تخت پہ سفر کرتے کرتے حضرت سلیمان کو خیال آیا میری سلطنت کتنی بڑی ہے، تو تخت اونچے اوپر نیچے ہونے لگا. توجہ ہے آپ کی؟ معصوموں کے ساتھ یہ شان غیرت ہے، معصوموں کے ساتھ یہ شان غیرت ہے. تخت اوپر نیچے ہونے لگا. ایک چابک اٹھایا، فرمایا سیدھے چل. تخت کا جواب جو لکھا ہوا ہے میں وہ منا نقل نہیں کروں گا کیونکہ میں فکر رضا کا پابند ہوں، لیکن اس کو ایک خوبصورت مفہوم کے ساتھ پیش کرنا چاہتا ہوں. سلیمان علیہ السلام نے جب فرمایا سیدھے چل کوڑا مار کر، تو غیبی آواز آئی تخت پہ بیٹھنے والے اگر اپنی اصلاح کر لیں تو پھر تخت کی اصلاح خود بخود ہو جائے. توجہ فرمائے. اس کا مطلب حالات یوں نہیں بدلتے. وہ جو 300 اوپر بیٹھے ہوئے تھے جانثار سلیمان علیہ السلام کے، ان کی اپنی طبیعت نے کچھ کہا تو پیغمبر کو یہ جواب دیا گیا ہم کیوں جب تک عاشق تھے بادشاہ تھے. اور ایک بات آپ سے کہہ دوں، کوئی خواب نہیں دکھا رہا ہوں، اللہ کی قسم، آج بھی اگر عاشق بن جاؤ تو بادشاہ تمہاری غلامی نہ کریں تو پھر کہنا. غریب نواز کی غلامی کیوں ہو رہی ہے؟ ایک لباس پہ پوری زندگی گزار دی. کون سی دولت تھی غریب نواز کے پاس؟ آپ بتائیں. غوث پاک تو ظاہری اعتبار سے بہت دولت مند تھے، لیکن غریب نواز کے پاس ظاہری کون سی دولت تھی؟ زندگی کا طویل حصہ انا ساگر کے نیچے گزار دی. خلجی نظر آ رہا ہے، گوری نظر آ رہا ہے، اکبر جیسا ملحد اور بے دین بھی کھڑا نظر آ رہا ہے. بتائیں تو صحیح نا. تو یہ قوت عشق ہے. تو بات کہیں نہ کہیں سمیٹنی پڑے گی. عرض یہ کر رہا تھا 7 کروڑ کا تخت بنایا شاہ جہاں نے. ذرا سنیں اس کو. جب تخت پہ بیٹھے شاہ جہاں تو کہا وضو کے لیے پانی لاؤ. وضو کے لیے پانی لایا تو وہی بیٹھ کر تخت پہ وضو بنانے لگے. سارے انجینئر منہ تکنے لگے ہمارے تخت پہ پانی پھر رہا ہے. کتنا خوبصورت جملہ انجینئروں نے کہا. وضو کا پانی گر رہا تھا تو کہا ہمارے تخت پہ پانی پھر رہا ہے. وہیں شاہ جہاں کھڑے ہو کر 2 رکعت نماز ادا کی اور جواب دیا جب اتنا کروڑوں کا تخت دیکھا تو میرے دل میں خیال آیا فرعون کے پاس بھی تخت تھا، نمرود کے پاس بھی تخت تھا، تو میں نے سوچا انہوں نے بڑے تخت پہ کہا انا ربکم الاعلی، اس لیے میں نے سوچا انہوں نے انا ربکم الاعلی کہا تو ذلیل ہو گئے، میں سبحان ربی الاعلی کہہ دوں تاکہ ذلت سے بچ جاؤں. اس فکر کی تلاش میں جب ہم نکلے
तो पता चला मियां मीर मोहम्मद की तरबियत थी। 7 करोड़ के तख्त से उठ करके जब उनकी झोपड़ी में जाता तो शाहजहां कहा करते थे 7 करोड़ के तख्त पे उतना सुकून नहीं मिलता जहां जितना सुकून मियां मीर मोहम्मद की कुटिया में मिला करता। आज मेरी कौम के पास इश्क वालों की कमी है। और याद रखना, फिर कहता हूं, किताबों की तरफ जरूर बढ़ो, लेकिन किताबों के साथ जरा अहले दिल की सोहबत भी तलाश। इसीलिए आरिफ रूमी ने कहा था कि यक साथ सोहबते बा औलिया बेहतर अज सद साला ताअत बेरिया। और जब इश्क नसीब हुआ रूमी को तो रूमी ने क्या कहा? कहते हैं सद किताबो सद वरक दरनार कुन, सद किताबो सद वरक दरनार कुन, दिल बदस्ते जानिबे दिलदार कुन। और फिर कहते मौलवी हरगिज न शुद मौलाए रोम ता गुलामे शम्स तबरेजी न शुद। इश्क की कमी है और इश्क किसी साहिबे दिल की सोहबत में बैठने से आता है। कहते हैं कि सरकार गरीब नवाज अक्सर आंखें बंद करके बैठते थे, आंखें खोल के नजर भर के जिसको देख लेते थे वो वली बन जाता। सिर्फ नजर भर कर देखने से वली बन जाता।